बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर सारे नकाब गिर पड़े हैं और असल चेहरे सामने आ गए हैं। जी नाज़रीन, विगन के आसपास के इलाके जिन्होंने पारा चनार में जो शिया मोमिनीन के बहुत बड़े पैमाने पे कत्लेआम किया था, जिन्होंने बिगन के अंदर पूरा स्लॉटर किया, उस तमाम किरदारों के चेहरे बेनकाब हो गए हैं। उन्होंने पाक फौज के खिलाफ हमले करने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद नाज़रीन पाक फौज की जानिब से तबाहकुन ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। दर्जनों हलाकतें हुई हैं, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान को कल जो धमकियां देने वाला अहम तरीन नमक हराम अफगानी कमांडर था नाज़रीन, उसके भी परखच्चे उड़ा दिए गए। एक अहम तरीन कमांडर नाज़रीन मारा गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप अंदाजा लगाएं जरा कि पाकिस्तान के अंदर एक इलाका ऐसा है जो कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा अहम है, जो कि मुख्तलिफ जगहों से कम 3 अतराफ से अफगानिस्तान के साथ जुड़ता है और पाकिस्तान के साथ एक रास्ता है जो मिलता है। ये इलाका नाज़रीन पारा चनार, और पारा चनार के साथ बिगन का वो इलाका जहां पर जो हुकूमती सरबराही के अंदर आने वाले कॉन्वॉय के ऊपर हमला करके 60 से ज्यादा लोगों को शहीद कर दिया गया। उसके बाद जब जवाबी कार्रवाई हुई और उसके बाद फिर ये कहा गया जी कि ये जो रद्द अमल है ये नहीं आना चाहिए था, फिर दोनों तरफ जो है वो जंग शुरू हो गई। और उसमें बाज लोगों का कहना था, जो लोग नहीं जानते थे उनका ये कहना था कि यहाँ पे सुन्नी और शिया के फसादात हैं। बाज लोग ये कहते थे जी कि ये जमीनों के तनाज़ात हैं, लेकिन मैंने आपको बताया कि जमीनों के तनाज़ात जो पख्तून रवायात के मुताबिक कभी भी इतने ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं हो सकते। और मैंने आपको ये भी बताया था कि किस तरह से जो पारा चनार के मोमिनीन हैं उन्होंने जिस तरह से जो अफगानिस्तान से आने वाले मुहाजिरीन थे उनको अपनी जमीनें काश्त करने के लिए दी कि अपने बच्चों के लिए अनाज उगा लो, और उसके बाद वो उसके ऊपर काबिज होकर बैठ गए। आज भी उनकी रजिस्ट्रियां उन्हीं के नाम पे हैं, लेकिन वो उसके ऊपर नाजायज काबिज होकर बैठे हुए हैं। दूसरी जानब नाज़रीन, ये जो पारा चनार और बिगन के इलाके के सद्दा के इलाके के जो रहने वाले लोग हैं, एक तरफ अहले सुन्नत है और दूसरी तरफ अहले तशी है। पारा चनार के जो अहले तशय्यो है नाज़रीन, ये चूंकि बहुत पढ़े लिखे लोग और बहुत ज्यादा सुलझे हुए महजब लोग हैं, क्योंकि एजुकेशन लेवल वहां पे पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के लेवल का है। और अब नाज़रीन वहां पे जो जुल्म और ज्यादती हो रही वो ये है कि पिछले 4 महीने से मुकम्मल तौर पे रास्ते बंद हैं, और बावजूद जो ग्रैंड जरगा है उसके इनकाद के बावजूद, दोनों तरफ साइन करने के बावजूद एक बार फिर वहां पे बदमनी लौटी और लोगों को कत्लेआम शुरू हुआ। नाज़रीन, अभी हुकूमती सरबराही के अंदर जो है वो आने वाले कॉन्वॉय के ऊपर हमला किया गया और एक ड्राइवर जो है वो उसको कत्ल कर दिया गया, उसका सर कलम कर दिया गया। ये तमाम तर चीजें नाज़रीन क्यों होती हैं? एक तो बात यह है कि मैंने आपको बताया था कि चंद एक वो लोग थे जिन्होंने मुआहदे के ऊपर दस्तखत नहीं किए थे, क्योंकि वो ये समझते थे कि ये सारा कुछ जो वहां पे हो रहा है ये अफगान तालिबान जो वहां से जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनकी जानिब से किया जा रहा है, और टीटीपी के सहूलतकार जो हैं वो बिगन के अंदर मौजूद थे। नाज़रीन, अब जो खबर आई है वो ये है कि बिगन के आसपास के देहात के अंदर मौजूद, मैं अहले सुन्नत बरादरान की बात नहीं कर रहा, उन्होंने तो अभी भी इन ख्वारिज से बचाने के लिए जो एक शिया नौजवान वहां पे जिसको वो कत्ल करना चाहते थे उनको छुपा के रखा और उसके बाद बाहिफाजत अली जई गांव जो है पारा चनार का वहां पे पहुंचाया। तो बात शिया और सुन्नी के नाज़रीन बिल्कुल भी नहीं है। ये वो तकफीरी दहशतगर्द हैं जिनका दाना पानी जो है वो इसी दहशतगर्दी से, स्मगलिंग से, इंसानी जो गुर्दे फरोख्त करने से, इन्हीं से चलता है। अब जब अमेरिका ने इनका नानो नुक्फा बंद किया तो उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पे हमले करने का ऐलान किया। अब नाज़रीन, बिगन के देहात के आसपास के इलाके जहां पे काफिलों के ऊपर हमले होते हैं वहां से कुछ तकफीरी दहशतगर्द जो मुकामी तालिबान कमांडर हैं उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर हमले करने का ऐलान कर दिया है। जी नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो ये है कि बिगन और मुल्हिका देहातों के लोगों ने अफवाज पाकिस्तान से लड़ने का ऐलान किया है, जिसके बाद मंदूरी का एक रिहायशी है, मुकामी तालिबान कमांडर है, वो दहशतगर्दों के साथ
مل کر پاکستانی ادارے کو دھمکی دیتا ہوا دکھائی دیا، اور یہ پاکستانی اداروں کو مطلوب تھا، کافی زیادہ مطلوب، انتہائی مطلوب یہ دہشت گرد ہے۔ اس کے بعد ناظرین پاک فوج کی جانب سے شمالی وزیرستان کے علاقے کے اندر کچھ بڑی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں۔ کوٹلنگ بابوزئی کا جو پہاڑ ہے وہاں پہ ناظرین انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا ہے، جس میں 3 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا، جبکہ 2 دہشت گردوں کو زندہ گرفتار کیا گیا، اور ان کے پاس سے جو انفارمیشن ملی ہے اس کی بیس پہ مزید آپریشنز کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو بلوچستان کا علاقہ سمبازا ہے وہاں پر 6 دہشت گرد ہلاک کیے گئے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں جو اسلحہ اور گولہ بارود ہے وہ بھی برآمد کیا گیا، جو پاکستان میں حالیہ دنوں میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہونا تھا۔ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان مسلسل افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کو متنبع کر رہا ہے، ان کو بار بار وارننگ دے رہا ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کی سپورٹ کرنا بند کر دیں۔ اسی سلسلے میں ناظرین میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ دونوں گروپ، خاص طور پہ جو حافظ گل بہادر گروپ ہے اور ٹی ٹی پی دہشت گرد کا دوسرا گروپ جو افغان طالبان کا، جس میں ان کے جو حافظ گل بہادر کے علاوہ نور ولی محسود کا گروپ ہے، ان دونوں کے درمیان اس وقت شدید جنگ شروع ہو چکی ہے، افغانستان کے اندر بھی اور پاکستان کے اندر بھی۔ جہاں جہاں پہ ان گروپ کے ممبران موجود ہیں یہ ایک دوسرے کا وجود برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، اور اپنی جو اجارہ داری ہے، اپنی جو سپیریئرٹی جو ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ اس وقت ایک دوسرے کے سر قلم کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اور ناظرین میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ یہ دونوں جو گروپس ہیں اب یہ ایک دوسرے کی جو انٹیلیجنس لیک کرتے ہیں، جس کی بنیاد پہ ان دونوں میں اختلافات پیدا ہوئے ہیں، اور جو حالیہ انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہے ہیں اس میں بڑی تعداد میں دہشت گردوں کے کمانڈر مارے جا رہے ہیں، ان کا اسلحہ اور گولہ بارود کا ذخیرہ وہ پکڑا جا رہا ہے، تو اس میں دونوں ایک دوسرے کو الزام لگاتے ہیں کہ اس نے غداری کی ہے اور اس نے غداری کی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے کہ آج طالبان کا کمانڈر صفت اللہ جو ہے ننگرہار جو افغانستان کا صوبہ ہے وہاں پر خوجیانی ضلع میں وہ ہلاک ہوا ہے۔ ناظرین یہ اہم ترین کمانڈر تھا، ناظرین پاکستان کو دھمکیاں دیتا تھا اور پاکستان کے خلاف متعدد بیانات ان کی جانب سے دیے گئے تھے۔ آج ناظرین افغانستان کے اندر اس کو قتل کر دیا گیا ہے۔ اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا رہا، کسی نے ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ اس سے پہلے بھی ناظرین ہم آپ کو مسلسل آگاہ کرتے آ رہے ہیں کہ وہاں پر شمالی اتحاد کی جانب سے افغان طالبان کی چیک پوسٹوں کے اوپر قبضے کرنے کا سلسلہ اور ان کی جو اہم ترین میٹنگز ہوتی ہیں ان کے اوپر حملے کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ خاص طور پہ نور ولی محسود کو ناظرین ابھی افغان طالبان نے مختلف ایریاز کے اندر جو ہے وہ پہلے ہرات کے علاقے کے اندر انہوں نے اس کو شفٹ کیا تھا، اور جو حافظ گل بہادر ہے اس کو دوسرے ایریاز کے اندر شفٹ کیا تھا۔ اب حالیہ دنوں کے اندر افغان طالبان جو ہیں ان کی قیادت ملی ہے عرب امارات کی قیادت سے، اور انہوں نے کہا کہ غزنی صوبے کے اندر یہ پاکستان سے جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد دونوں خارج گروپ ہیں ان کو آباد کرنا چاہتے ہیں، اور اس سلسلے میں انویسٹمنٹ ان کو وہاں پہ چاہیے ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ افواج پاکستان دہشت گردوں کے سرکوبی کے لیے اس وقت اپنی جانیں نچھاور کر رہے ہیں، اور انتہائی کامیاب آپریشنز ہو رہے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی مسلح افواج کو کامیاب فرمائے اور پاکستان کے اندر امن لوٹ آئے ان علاقوں کے اندر، خاص طور پہ جہاں پہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اس وقت زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ جہاں پہ کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو وہ پشاور یا کسی اچھے ہاسپٹل میں نہیں جا پاتا کیونکہ تمام در راستے بند ہیں۔ ابتدائی طبی امداد کی چیزیں، ادویات اور اس کے بعد کھانے پینے کی چیزوں کی قلت وہاں پہ ہوتی جا رہی ہے، اور اس وقت معاملات کافی زیادہ ناظرین پارا چنار کے اندر خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔